सामीन कराम, आप सुन रहे हैं एक मुख्तसर सी मगर सबक आमोज कहानी जिसका नाम है मैं हारा नहीं हूँ। इस कहानी के मुसन्निफ़ा हैं उजाला नाज। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। रात के सन्नाटे में जब शहर की रोशनियां धुंधला जाती हैं और उम्मीदें सिसकने लगती हैं, तब एक छोटी सी गली में वाक़या एक खस्ता हाल कमरे में रफ़ीक नामी नौजवान अपने बोसीदा बिस्तर पर लेटा छत की तरफ यूं देख रहा था जैसे वहां से कोई रास्ता खुल जाएगा। ऐसा रास्ता जो उसे गुर्बत, नाकामी और बेबसी के दलदल से निकालकर एक नई जिंदगी की तरफ ले जाएगा। ऐसा रास्ता जो उसकी तमाम मुश्किलात बस मिनटों में ख़त्म कर देगा और फिर वो अपने घर वालों को आरामदेह ज़िंदगी दे सकेगा। वो ज़िंदगी जिसकी तलाश में वो आज यहाँ था। रफ़ीक का ताल्लुक एक छोटे से गांव से था जहाँ ज़िंदगी सादा थी मगर मौक़े नापैद। वालिद के इंतकाल के बाद उसने शहर का रुख किया कि शायद किस्मत कुछ मेहरबान हो। सोचा था कि शहर बड़ा है तो यहाँ रोज़गार भी बड़ा होगा। बचपन से यही तो देखता और सुनता आया था। लोग गांव से शहर जाते थे और फिर उनके घर के हालात बदल जाते थे। वो भी यही सोच लिए हुए यहाँ पर आया था कि शायद किस्मत उस पर भी कुछ मेहरबान हो। मगर यहाँ यहाँ तो जिंदगी हर रोज एक नया तमाचा मारती थी। नाकामी का तमाचा, हर दरवाजा बंद, हर चेहरा अजनबी और हर दिन मुश्किल से भी मुश्किल तर। किस्मत जैसे उससे रूठी हुई थी। हर जगह तजर्बा नहीं है या मौका नहीं है, ये कहकर दरवाजे बंद कर दिए जाते थे और वो बंद दरवाजों से मायूस लौट आता था। उसके पास ना कोई सिफारिश थी, ना कोई मजबूत सहारा। अलबत्ता एक चीज थी जो उसने कभी नहीं खोई थी, ख्वाब। वो ख्वाब जिन्हें आंखों में सजाए वो यहाँ आया था। वो ख्वाब जो उसने बंद और खुली आंखों से देखे थे, अपने हालात बेहतर करने का ख्वाब, अपनी माँ, अपनी बहन और अपने भाई के लिए कुछ करने का ख्वाब। उसे अक्सर अपनी माँ के अल्फाज याद आते थे, कभी सोचा है ख्वाब अगर मिट्टी पर उगते हों तो। ये जुमला उसकी माँ हमेशा कहती थी। तब जब वो बचपन में मिट्टी से खेलते हुए कहता, अम्मी मेरे हाथ गंदे हो गए, माँ हंसती और कहती, बेटा जो हाथ मिट्टी से ना गंदे हों वो कभी आसमान को नहीं छू सकते। वो अल्फाज आज भी उसके दिल में धड़कते थे, जैसे कोई चिराग अंधेरे में रोशन हो। यही रोशनी उसे उम्मीद देती थी, यही रोशनी उसकी हिम्मत बढ़ाती थी और अगले रोज वो फिर उठ खड़ा होता, दोबारा अपने ख्वाब की ताबीर की तलाश में। दिन की रोशनी में वो कभी होटल पर बर्तन धोता, कभी फुटपाथ पर पुरानी किताबें बेचता, कभी तामीराती काम में मजदूरी करता, तो कभी किसी मैकेनिक की दुकान में काम करता। मगर उन सब के दरमियान एक चीज हमेशा उसके पास रहती थी, उसकी नोटबुक। फटे हुए कवर वाली वो पुरानी नोटबुक जिसमें उसने बचपन से अब तक अपने ख्वाब, अपनी सोच, अपनी फिक्रें और अपनी उम्मीदें लिख रखी थीं। हर रात सोने से पहले वो एक नया जुमला लिखता था, वही जुमला जो हर बार उसे नया ही लगता था। आज का दिन मुश्किल था मगर मैं हारा नहीं हूँ। रफीक को अक्सर अपनी माँ याद आती, वो दुबली पतली पाँव में प्लास्टिक की पुरानी चप्पल पहने वो औरत जो हमेशा कहती, बेटा दुनिया तुम्हें रोकेगी मगर तुम मत रुकना। जो जमीन को खोदता है वो ही चश्मे निकालता है। माँ की यही बातें उसकी रूह में घर कर गई थी। जब वो कराची की सख्त धूप में सारा दिन मजदूरी करता और शाम को पांव सूज जाते, तब यही अल्फाज उसे आगे बढ़ने का हौसला देते थे। एक दिन शाम को जब वो फुटपाथ पर बैठा पुरानी किताबें बेच रहा था, तब एक शख्स उसके सामने आकर रुका। वो एक स्कूल टीचर था। उसने रफीक की तरतीब से रखी किताबों को देखा और फिर कहा, तुमने ये सब खुद तरतीब दी हैं? जवाबन रफीक ने असबात में सर हिलाया। कितनी अच्छी समझबूझ है तुम्हें, तालीम हासिल क्यों नहीं करते? और ये जुमला जैसे उसके दिल को चीर गया था। तालीम तो वो छोड़ आया था, क्योंकि माँ बाप के इलाज, बहन की शादी और भाई के स्कूल के अखराजात उसके कंधों पर थे। ऐसे में वो तालीम हासिल करता या नौकरी? उसे खामोश देखकर टीचर ने एक पर्ची पर अपने स्कूल का पता लिख कर दिया, ये शाम का स्कूल है बालिगों के लिए, अगर सीखना चाहो तो आ जाना, कोई फीस नहीं।
مسکرا کر کہتا وہ جیسے آیا تھا ویسے ہی چلا گیا، جبکہ رفیق اس پرچی کو دیکھتا رہ گیا۔ کیا یہی وہ راستہ تھا جسے وہ ڈھونڈ رہا تھا؟ رفیق نے اب مزدوری کے بعد اسکول جانا شروع کیا تھا۔ تھکن کے باوجود وہ روز اسکول جاتا، چھوٹے بچوں کی طرح الفاظ جوڑتا، جملے بناتا اور اپنے اندر کی روشنی کو بڑھاتا۔ جلد ہی اس کی سمجھ بوجھ، تجزیہ کرنے کی صلاحیت اور لکھنے کا انداز اتنا نکھرا کہ اسکول کے پرنسپل نے اسے لائبریری کی ذمہ داری سونپ دی۔ وہ پرانی کتابیں جو کبھی وہ بیچتا تھا، اب ان سے وہ علم حاصل کر رہا تھا۔ تاریخ، ادب، فلسفہ اور خاص طور پر خودی پر اقبال کے اشعار اسے نئی دنیا میں لے جا رہے تھے۔ اسی دوران اسکول کے ایک رضاکار نے رفیق کو آن لائن کام کرنے کے بارے میں بتایا، جس میں اس کی دلچسپی بڑھی تو اس نے پہلے انٹرنیٹ کیفے جا کر انٹرنیٹ استعمال کرنا سیکھا اور پھر ایک پرانا لیپ ٹاپ ایک کباڑیے کی دکان سے سستے داموں خرید لیا۔ مکینک کی دکان میں کام کرنے کا فائدہ یہ ہوا کہ اس نے وہ لیپ ٹاپ ٹھیک بھی خود ہی کر لیا تھا، اور بس پھر وہی دن اس کی نئی شروعات بن گیا۔ رفیق نے آن لائن کام کرنا سیکھا، چھوٹے موٹے فری لانس کاموں سے آغاز کیا، کبھی ترجمہ، کبھی اردو مواد نویسی، بلاگ لکھنا اور اردو ادب سے منسلک کئی کام۔ شروع میں کئی بار وہ ناکام ہوا، مفت میں کام کیے، ٹھگوں کا شکار بھی ہوا، مگر ہر بار وہ اپنی نوٹ بک میں ایک ہی جملہ لکھتا: یہ بھی سیکھنے کا حصہ ہے، میں مشکل میں ہوں مگر ہارا نہیں ہوں۔ بالآخر ایک دن ایک بلاگ سائٹ نے اس کے مضمون کو شائع کیا۔ مضمون تھا: میں ہارا نہیں ہوں، میں سیکھ رہا ہوں۔ اسی عنوان نے اسے وہ پہچان دی جس کے لیے وہ ترس رہا تھا۔ اس نے اب ایک کے بعد ایک کئی مضامین لکھے اور ہر مضمون پڑھنے والوں کے دلوں میں گھر کر جاتا۔ اسی دوران اس کا کام بھی اب بہتر ہونے لگا اور کچھ ماہ کے بعد اس کی آمدنی بھی اتنی اچھی ہو گئی کہ اس نے اپنی ماں کو اپنے پاس شہر بلا لیا، بہن کی شادی کی اور بھائی کو اسکول میں داخل کروایا، اور خود وہ اب بھی اسی علاقے میں رہتا تھا، مگر اب وہ دوسروں کے لیے مشعل راہ بن چکا تھا۔ کچھ عرصے کے بعد رفیق نے ایک چھوٹا سا علم گھر قائم کیا، جہاں شام کو مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ وہاں وہ وہی الفاظ دہراتا جو کبھی اس کی ماں نے کہے تھے: جو ہاتھ مٹی سے نہ گندے ہوں وہ آسمان نہیں چھو سکتے۔ آج بھی جب کوئی اس سے پوچھتا ہے کہ تمہارے پاس نہ پیسہ تھا نہ سفارش، پھر کیسے کامیاب ہو گئے، تو وہ مسکرا کر کہتا ہے: میرے پاس ماں کی دعا تھی، علم کی روشنی تھی، اور سب سے بڑھ کر خود پر یقین۔ وہ اب بھی روز اپنی نوٹ بک میں لکھتا ہے: میں ہارا نہیں، میں سیکھ رہا ہوں، اور سیکھنے والا کبھی نہیں ہارتا۔